और जोर देता है कि भाई आपको बैत लेनी है, तो हज़रत इमाम हुसैन परेशान हो जाते हैं और इस परेशानी में वो डिसाइड करते हैं कि मुझे मदीना छोड़ देना है और मक्के की राह लेनी है। तो बच्चों, शाबान 60 हिजरी में हज़रत इमाम हुसैन मदीने से मक्का रवाना हो गए। ये बात आप तमाम को समझ आ गई? विधवा जी, मदीने का हाकिम कौन था? मदीने का हाकिम था वलीद बिन उतबा। जैसे मैंने अभी आप लोगों को बताया, तो यजीद ने वलीद बिन उतबा का ही सहारा लिया और उन्हीं के ज़रिए से, उन्हीं की विसातत से हज़रत इमाम हुसैन को, जो कि मदीने में थे, बैत लेने पे मजबूर किया। लेकिन हज़रत इमाम हुसैन मदीने से मक्का रवाना हो गए। ठीक है, अब मक्के में जब हज़रत इमाम हुसैन पहुँचे मेरे बच्चों, तो फिर क्या हुआ? फिर ये हुआ कि कूफे वालों ने बहुत सारे, यानी कि ढेरों, सैकड़ों खतूत लिखे। किसको? हज़रत इमाम हुसैन को। अब किस लिए खतूत लिखे? इसलिए लिखे, आप पर जो खिलाफत की जिम्मेदारियां हैं, या जो खिलाफत के क़याम की जद्दोजहद है, वो आप कूफे में आके उसका आगाज़ क्यों नहीं कर देते? और हम तो सबके सब आपके साथ हैं, आप हमारे पास आइए, यानी आप कूफा तशरीफ़ ले आइए और हम सबके सब आपको वेलकम करेंगे। क्या वो सच बोल रहे थे? नहीं। फिर क्या होता है बच्चों, अब जब हज़रत इमाम हुसैन को ये खबर मिलती है कि जो कूफे वाले हैं वो ऐसा कह रहे हैं ढेर सारे खतूत की शक्ल में, तो आप अपना एक कासिद, यानी कि हज़रत मुस्लिम बिन अकील, शाबाश, हज़रत मुस्लिम बिन अकील को रवाना कर देते हैं कि आप ज़रा जाइए और जाके कूफे वालों के हालात जान लीजिए, मतलब उनके दिलों में क्या है, कहीं वो मुनाफिक तो नहीं, आप जाके ज़रा हालात का जायज़ा लीजिए। अब जब कासिद हज़रत इमाम हुसैन, हज़रत मुस्लिम बिन अकील कूफे पहुँचते हैं, तो जानते हैं वहाँ क्या होता है? नहीं जानते? मैं बताती हूँ। अब वहाँ पे बच्चों ये होता है कि बहुत सारे लोग, तकरीबन 12,000 के करीब कूफियों ने हज़रत इमाम हुसैन के हाथ पे बैत कर ली। आपको हज़रत इमाम हुसैन के हाथ का मतलब हज़रत मुस्लिम बिन अकील के हाथ पे बैत कर ली, आपको हाथों हाथ लिया। ना सिर्फ इतना, बल्कि इतने सारे लोगों ने आपको खूब सारी मोहब्बतें, खूब सारी चाहतें, खूब सारी इनायतें दी। तो हज़रत मुस्लिम बिन अकील तो बहुत खुश हो गए। उस वक्त जो कूफे के हाकिम थे, जानते हैं उनका नाम क्या था? उनका नाम था नुमान बिन बशीर। उन्होंने भी हज़रत मुस्लिम बिन अकील के साथ बहुत नरमी का बर्ताव किया। मुस्लिम बिन अकील बहुत खुश हो गए और उन्होंने उन तमाम मतलब खूबसूरत बातों से मुतासिर होकर हज़रत इमाम हुसैन को एक ख़त लिखा। और उस ख़त में क्या लिखा कि कूफे वाले बहुत अच्छे हैं, आप तमाम अपने अहल वयाल के साथ या आप कूफा आ सकते हैं और यहाँ आके खिलाफत की जद्दोजहद का आगाज़ कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, हज़रत मुस्लिम बिन अकील ने हज़रत इमाम हुसैन को ख़त लिख दिया। ये तो तस्वीर का एक रुख था, लेकिन तस्वीर का दूसरा रुख क्या था? इनकी कुनियत अबू वहाब थी। अपनी ज़ौजा के हमरा 8वें मुहर्रम की शब करबला पहुंचे और रोज़े आशूर शहादत पाई और राही जन्नत हुए। Welcome to Professional Cooking Made Easy by Soya Supreme. आज मैं 2 रेसिपीज आपको इंट्रोड्यूस कराऊंगी। जरा 5 मिनट के लिए दम पे रखो। देखिए इतवार के दिन 11:30 सिर्फ जियो पर। कि जो कूफे वाले थे, जो मतलब अहले कूफा थे, वो बहुत गद्दार निकलते हैं। और किस तरह गद्दार निकलते हैं? अब जब यजीद को खबर होती है कि जो कूफे का हाकिम है नुमान बिन बशीर, वो तो भाई बहुत नरम दिल इंसान है, यजीद तो बहुत झूठा आदमी था, बहुत जालिम आदमी था, तो फ़ौरन जो यजीद था उसने कूफे का हाकिम ही बदल डाला। अब जो कूफे का हाकिम बदला, उसका नाम क्या था? उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद। क्या नाम था? उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद। उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद बिल्कुल अच्छा आदमी नहीं था, बस समझ लीजिए बच्चों कि वो बहुत गंदा आदमी था। अब उसने क्या किया उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने? जैसे ही वो गवर्नर बना, जैसे ही वो हाकिम बना, उसने कह दिया, तमाम रईसों को अपने पास बुलाया और कह दिया कि जो मुस्लिम से वफादारियाँ तोड़ लेगा, यानी मुस्लिम बिन अकील का साथ छोड़ देगा, उसे अमान दी जाएगी, उसे पनाह दी जाएगी। अब जब उसने ये कहा, अब बच्चों क्या दीन ऐसा है, क्या मोहब्बत ऐसी होती है कि ज़रा सा जब आप पे डंडा पड़ा या ज़रा से किसी ने आपको डांट दिया तो आप अपनी राहें बदल देंगे?
نہیں نا، لیکن کوفے والوں نے بچوں ایسا ہی کیا، اور جیسے ہی ابن زیاد نے یہ حکم دیا کہ جو مسلم کی وفاداری توڑے اسے امان دی جائے، سب نے حضرت مسلم بن عقیل کا ساتھ چھوڑ دیا۔ لیکن ابھی بھی ایک بڑی فوج آپ کے ساتھ تھی، اور جب حضرت مسلم بن عقیل نے جب یہ تمام حالات دیکھے تو پھر کیا کرا؟ ہانی بن عروہ کے گھر میں پناہ لے لی۔ کس کے گھر پہ؟ ہانی بن عروہ کے گھر پر۔ ہاں، اب جب ہانی بن عروہ کے گھر میں پناہ لی، وہ تو بہت محب اہل بیت تھے، یعنی اہل بیت اطہار سے بہت محبت رکھتے تھے۔ اب بچوں کیا ہوا کہ یزید کے بھیجے ہوئے حاکم یعنی کہ اموی حاکم کون؟ ابن زیاد کو پتہ چل گیا کہ یہاں ہے بھائی ہانی بن عروہ کے گھر ہے، تو اس نے کیا کیا؟ اس نے فوراً کہا کہ بھائی بلا لو ہانی بن عروہ کو۔ ہانی بن عروہ کو بلایا گیا اور ہانی بن عروہ سے بہت ساری پوچھ تاچھ کی گئی، اور ان سے کہا گیا کہ ہمارے حوالے کر دو حضرت مسلم بن عقیل کو، اور اگر نہیں کیا تو قید کر دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا نہیں، میں محب اہل بیت ہوں، میں ان کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا۔ یہاں تک کہ ان کو خوب مارا گیا، بچوں خوب پیٹا گیا، یہاں تک کہ ابن زیاد کے لوگوں نے ہانی بن عروہ کو قتل کر دیا، یعنی ان کو مار دیا، شہید کر دیا۔ اب جیسے ہی حضرت مسلم بن عقیل کے کانوں میں یہ خبر پڑتی ہے، آپ فوراً 18,000 مجاہدوں کے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ ہم نواؤں کے ساتھ ابن زیاد کے محل کا محاصرہ کر لیتے ہیں۔ محاصرہ کسے کہتے ہیں؟ گھیرے میں لے لیتے ہیں۔ اب جیسے ہی محاصرہ کر لیتے ہیں، گھیرے میں لے لیتے ہیں، تو فوراً ابن زیاد چونک جاتا ہے۔ یہ بڑا چلاک آدمی تھا وہ۔ اس نے کیا کرا؟ اس نے اپنی حکمت سے کام لیا۔ اس کے پاس کتنے لوگ اندر؟ 50 لوگ، اور باہر کتنے لوگ؟ 18,000 لوگ۔ اس نے حکمت سے کام لیتے ہوئے ان لوگوں کو منتشر کر دیا، یہاں تک کہ حضرت مسلم بن عقیل کے پاس صرف 30 شاباش حماد، ان کے پاس صرف 30 لوگ رہ گئے۔ ٹھیک ہے، اب کیا ہوا؟ وہ 30 لوگ بھی ساتھ چھوڑ گئے۔ تو حضرت مسلم بن عقیل نے ایک بڑھیا کے گھر میں پناہ لے لی۔ کس کے گھر پہ؟ بڑھیا کے گھر پر۔ اب جو بڑھیا کے گھر میں پناہ لی، وہ بڑھیا کے بچوں بہت اچھی تھی، لیکن اس کا بیٹا بالکل اچھا نہیں تھا۔ اس کے بیٹے نے کیا کیا؟ انعام کے لالچ میں ابن زیاد کو جا کے ساری باتیں بتا دیں کہ بھائی حضرت مسلم بن عقیل تو ہمارے گھر پہ چھپے ہوئے ہیں۔ کس کے گھر پہ؟ ہمارے گھر پہ چھپے ہوئے ہیں، اس لیے آپ ان کو یہاں سے لے جائیے۔ اب ابن زیاد نے کس کے گھر کا محاصرہ کر لیا؟ بڑھیا کے گھر کا محاصرہ کر لیا۔ خوب تیروں کی بوچھاڑ کی گئی، حضرت مسلم تنی تنہا لڑے بچوں، یہاں تک کہ حضرت مسلم تھک گئے، گر کے چور ہو گئے۔ اور پھر کیا ہوا؟ حضرت مسلم بن عقیل کو گرفتار کر لیا گیا۔ محمد بن اشعث نے امان کا وعدہ دے کر کہ آپ کو امان دی جائے گی، انہیں گرفتار کر لیا۔ اب ہم یہاں پہ چونکہ ذکر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے جمع ہوئے ہیں، تو کیا آپ سب جانتے ہو کہ نوحہ کسے کہتے ہیں؟ نہیں جانتے؟ میں آپ کو بتاتی ہوں بچوں، نوحہ وہ نظم ہوتی ہے کہ جس کے اندر حضرت امام حسین پہ گزرے ہوئے تمام مصائب کو بیان کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، ان کے ساتھ جتنے مطلب انصار تھے، جتنے اہل بیت تھے، ان سب کا ذکر کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو نوحہ سنانے کے لیے ہمارے پاس موجود ہیں حمزہ۔ تو بچوں آپ کو حمزہ نوحہ سنائیں گے، اور میں آپ تمام سے کل تک کے لیے لیتی ہوں اجازت، اور کل ہم پھر آپ سے ملیں گے۔ جب قتل ہوئے نہر پہ عباس علمدار، نوحہ کی آنسو کے ہوئے مشکیزے میں ایک بار، پیاسی ہے سکینہ، پیاسی ہے سکینہ، تم جب بھی کبھی شام کے زندان میں جانا، ممکن ہو تو کچھ دیر چراغوں کو بجھانا، محسوس یہی ہوگا تڑپتی ہے سکینہ، غازی کی قسم آج بھی پیاسی ہے سکینہ، پیاسی ہے سکینہ، پیاسی ہے سکینہ۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر